नुरानी साहब, आप खैबर पख्तूनख्वा आए हैं, आप खुश आमदीद कहते हैं। आप खास मौक़ों पे आप मुतहरिक होते रहते हैं। माजी को अगर हम देखें, आप पासवान के प्लेटफॉर्म का अगर याद करें, या फिर आप मुशर्रफ के माशाअल्लाह के दौर में आप मुतहरिक किरदार आपने अदा किया। अब इस मरतबे भी आप एक बार से मुतहरिक हो गए हैं, और इत्तेफाक से आपके पुराने साथी पासवान के हमारे प्रोफेसर साहब भी आपके साथ हैं। तो इस बार जो कोई खास वजह है? बहुत अच्छा सवाल आपने किया। इस दफा बिल्कुल पासबान बन के आए हैं। अच्छा जी, और बात यह है जनाब कि मैंने 2012 के बाद बड़ी खामोशी इख्तियार की थी। उसके बाद मैंने बहुत रिविजिट किया है, और मेरा ये फैसला है कि मैं अब उस वक़्त बोला करूँगा या बोलूँगा जब आईन पाकिस्तान और अवाम के हकूक़ के लिए बोलेंगे। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की बका इस वक्त सिर्फ और सिर्फ इस चीज़ में पिन्हा है कि जिसको अवाम चाहे उसी को हक़ हुक्मरानी होना चाहिए। और आपको पता है कि जब ये आज से 1 साल पहले जब पंजाब में एक जुल्म का तूफान आया हमारे पीटीआई के दोस्तों के ऊपर, और मैंने अपने बहावलपुर के इलाके में उन लोगों की वीडियोस देखी जिन्हें ज़मीन पे बिठा के तो पूरा शहर रो रहा होता था। तो उस दिन मैंने ये फैसला किया था कि मैं इस वक्त खामोश नहीं बैठूंगा। मैं अपनी हम्बल कैपेसिटी में मफाहमत के लिए और पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए और पाकिस्तान के आइन के लिए काम करूंगा। और उस दिन से मैं कभी भी चुप नहीं किया। हर इश्यू के ऊपर मैंने एक मौक़िफ़ दिया। और अब यहां आने का मतलब भी मेरा ये, देखें, ये कोई तरीका नहीं है कि एक सूबे के, एक फेडरेटिंग यूनिट के सरबराह को आप किसी पाकिस्तान के किसी इलाके में दाखिल होने से रोकते हैं। उस फेडरेटिंग यूनिट की प्रॉपर्टी पे आप ऐसे कब्जा कर लें जैसे लाहौर के गवाल मंडी की प्रॉपर्टी हो। उसके अवाम के साथ आप वो सलूक करें कि मतलब एक्सपायर्ड आंसू गैस मार मार के जो है पूरे पार्टी के वर्करों का। तो ये जो तमाम मुजालिम हैं, ये जो ज्यादतियां हैं, इनके खिलाफ मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के सियासतदान, और मैं ये भी आपको बता दूं जो हुक्मरान पार्टियां हैं ना, उनके सियासतदान और उनके लीडर और उनके मेंबरान उनके साथ नहीं है। वो इस वक्त जमहूरियत और आइन के साथ है। असल आप मफाहमत की बात कर रहे हैं, ये किससे कर रहे हैं? एस्टेब्लिशमेंट से की मफाहमत अगर वो करते हैं तो इमरान खान साहब भी नहीं कर रहे, या दोनों पार्टियों से? देखें जी, मैं एक बात आपको बिल्कुल मैं आपको बता दूं, मैं एक दिन के लिए भी चुप नहीं किया। उसका रिकॉर्ड जो है वो मीडिया पे मौजूद है, सोशल मीडिया पे मौजूद है। मैं बहुत प्रोमिनेंटली विजिबल नहीं होता, ऑब्वियसली मैं अपनी ज़ाती कैपेसिटी में चूंकि काम कर रहा हूं इसलिए, लेकिन मैं एक दिन के लिए भी मैं खामोश नहीं हुआ। दूसरी बात जो है वो ये है कि इस वक्त आप जो फरमा रहे हैं, और आपने भी कहा है कि मैं ये कहना चाहता हूं कि इस वक्त की जो सूरत हाल है इसके अंदर ये एक कौमी जिम्मेदारी है सबकी। इमरान खान साहब के बारे में मैं फर्स्ट था जिसने कहा था कि इमरान खान साहब डील नहीं करेगा, डायलॉग जरूर करेगा। और मैं ये समझता हूं कि डायलॉग ना एस्टैब्लिशमेंट से होना चाहिए, ना किसी और से होना चाहिए। डायलॉग करना चाहिए पार्लियामेंट को। पार्लियामेंट से डायलॉग की एक बुनियादी रिक्वायरमेंट है कि पार्लियामेंट 45 की बनेगी तो डायलॉग होगा। 47 की पार्लियामेंट से डायलॉग करने का क्या फायदा? ये मेरी जाती राय है, पार्टी का जो भी फैसला हो कि पाकिस्तान में मफाहमत का जो प्लेटफॉर्म है वो पार्लियामेंट है, आइन है। लेकिन उस आइन के लिए जरूरी है कि जो उस आइन का कस्टोडियन हो, ये कहते हैं जी ये अमेंडमेंट करेंगे,
بھئی ان کو تو حکومت بنانے کا استحقاق نہیں ہے، یہ تو خود جو ہے غیر آئینی ہے، یہ کیا آئین میں ترمیم کریں گے؟ یہ تو سب نے کہہ دیا۔ تو اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ مفاہمت کی بات چیت کا پہلا ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ آپ عدلیہ کو آزاد چھوڑیں، عدلیہ جو ہے وہ تمام جو کلینزنگ کا عمل ہے، اس پارلیمنٹ اور اسمبلیوں کی کلیننگ جو ہے وہ انشاءاللہ عدلیہ کر دے گی۔ اس کے بعد جو لوگ کلین لوگ ہوں گے وہ مذاکرات کریں گے، نئے الیکشنز کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے پاکستان کے پاس۔ بہت اچھا سوال آپ نے کیا، اس دفعہ بالکل پاسبان بن کے آئے ہیں۔ اچھا جی، اور بات یہ ہے جناب کہ میں نے 2012 کے بعد بڑی خاموشی اختیار کی تھی، اس کے بعد میں نے بہت ریوزٹ کیا ہے، اور میرا یہ فیصلہ ہے کہ میں اب اس وقت بولا کروں گا یا بولوں گا جب آئین پاکستان اور عوام کے حقوق کے لیے بولیں گے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی بقا اس وقت صرف اور صرف اس چیز میں پنہا ہے کہ جس کو عوام چاہے اسی کو حق حکمرانی ہونا چاہیے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جب یہ آج سے 1 سال پہلے جب پنجاب میں ایک ظلم کا طوفان آیا ہمارے پی ٹی آئی کے دوستوں کے اوپر، اور میں نے اپنے بہاولپور کے علاقے میں ان لوگوں کی ویڈیوز دیکھی جنہیں زمین پہ بٹھا کے تو پورا شہر رو رہا ہوتا تھا، تو اس دن میں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ میں اس وقت خاموش نہیں بیٹھوں، میں اپنی ہمبل کیپیسٹی میں مفاہمت کے لیے اور پاکستان کے استحکام کے لیے اور پاکستان کے آئین کے لیے کام کروں گا۔ اور اس دن سے میں کبھی بھی چپ نہیں کیا، ہر ایشو کے اوپر میں نے ایک موقف دیا، اور اب یہاں آنے کا مطلب بھی میرا یہ، دیکھیں یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ ایک صوبے کے ایک فیڈریٹنگ یونٹ کے سربراہ کو آپ کسی پاکستان کے کسی علاقے میں داخل ہونے سے روکتے ہیں۔ اس فیڈریٹنگ یونٹ کی پراپرٹی پہ آپ ایسے قبضہ کر لیں جیسے لاہور کے گوال منڈی کی پراپرٹی ہو، اس کے عوام کے ساتھ آپ وہ سلوک کریں کہ مطلب ایکسپائرڈ آنسو گیس مار مار کے جو ہے پورے پارٹی کے ورکروں کا، تو یہ جو تمام مظالم ہیں، یہ جو زیادتیاں ہیں، ان کے خلاف میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے عوام، پاکستان کے سیاستدان، اور میں یہ بھی آپ کو بتا دوں جو حکمران پارٹیاں ہیں نا، ان کے سیاستدان اور ان کے لیڈر اور ان کے ممبران ان کے ساتھ نہیں ہیں، وہ اس وقت جمہوریت اور آئین کے ساتھ ہیں۔ اصل آپ مفاہمت کی بات کریں، یہ کس سے کر رہے ہیں؟ اسٹیبلشمنٹ سے کی مفاہمت اگر وہ کرتے تو عمران خان صاحب بھی نہیں کر رہے، یا دونوں پارٹیوں سے؟ دیکھیں جی، میں ایک بات آپ کو بالکل میں آپ کو بتا دوں، میں ایک دن کے لیے بھی چپ نہیں کیا، اس کا ریکارڈ جو ہے وہ میڈیا پہ موجود ہے، سوشل میڈیا پہ موجود ہے۔ میں بہت پرومیننٹلی ویزیبل نہیں ہوتا آبویسلی، میں اپنی ذاتی کیپیسٹی میں چونکہ کام کر رہا ہوں اس لیے، لیکن میں ایک دن کے لیے بھی میں خاموش نہیں ہوا۔ دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت آپ جو فرما رہے ہیں اور آپ نے بھی کہا ہے کہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت کی جو صورتحال ہے اس کے اندر یہ ایک قومی ذمہ داری ہے سب کی۔